मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर कर ली। लार्जर बेंच की तश्कील या इसी बेंच की समाअत करने से मुतल्लिक मामला जजेस कमेटी को भेज दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, किसी की नशिस्तें दूसरे को देना मैंडेट के खिलाफ है। आइन के बुनियादी असूलों को सिर्फ फहरिस्त न देने की बुनियाद पर कैसे रद्द किया जा सकता है। हमें अवामी मैंडेट की हिफाजत करनी है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए, एक बड़ी सियासी जमात को पहली बार इंतखाबी निशान से महरूम रखा गया है। मुनासिब नुमाइंदगी से ज़्यादा नशिस्तें नहीं दी जा सकती। एक सियासी जमात के मैंडेट को इनडायरेक्ट तरीके से नज़रअंदाज करना क्या दुरुस्त है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तें दूसरी सियासी जमातों को नहीं मिलेंगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामेंट में हुकूमत इत्तेहाद को धचका। 23 अरकान की मुअत्तली से हुक्मरान इत्तेहाद की पार्टी पोजीशन मुतासिर होगी। 227 अरकान पर मुश्तमिल हुक्मरान इत्तेहाद की तादाद 204 रह जाएगी। 23 अरकान की मुअत्तली से हुकूमत 2/3 अक्सरियत खो देगी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के कोटे की 23 मखसूस नशिस्तों में से 15 नून लीग, 5 पीपल्स पार्टी, 3 JUI में तकसीम की गई थी, जिनमें खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें शामिल हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक ताहाल सुप्रीम कोर्ट का कोई हुक्मनामा मौसूल नहीं हुआ। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के अबूरी फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, ये आइनी तशरीह का मामला है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत 5 रुकनी लार्जर बेंच मामले की समाअत करना मौजू होता। मुनासिब होता अगर लार्जर बेंच ही कोई अबूरी हुक्मनामा भी जारी करता। वज़ीर क़ानून के मुताबिक पार्लियामान की कानून साजी के इख्तियार के मामले में इम्तना के हुक्म से एहतराज़ बरता जाना चाहिए था। हमारा मौक़िफ़ यही था, सुप्रीम कोर्ट को फैसला करने दें। फैसले का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक़ नहीं। हमारे साथ किसी के मुज़ाकरात नहीं हो रहे। हमें अदलिया पर एतमाद भी है और एहतराम भी। किसी भी जज को एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर का कहना है, हुकूमत अब 2/3 अक्सरियत से महरूम हो गई है। इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर गैर आइनी था। चीफ जस्टिस पाकिस्तान फैजाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट पर सख्त बरहम। काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए, 2019 के फैसले पर अमल दरामद करते तो शायद 9 महीना होता। लगता है कमीशन को पंजाब हुकूमत से कोई बुग़्ज़ था। तशद्दुद करने वालों की बजाय पंजाब हुकूमत को जिम्मेदार करार दे दिया। कमीशन को TLP को बुलाना चाहिए था। उनका मौक़िफ़ आना ज़रूरी था। कमीशन के लोग तो ऑफिस से भी नहीं निकले, कहीं गए ही नहीं। कमीशन 12 मई के धरने को गोल कर गया, बस घुसे पिटे जुमले लेकर रिपोर्ट बना दी। लगता है सिर्फ फैज़ हमीद को बरी करने के लिए यह सब कुछ किया गया। फैज़ हमीद ने जो कहा कमीशन ने उसे सच मान लिया। अबसार आलम के बयान पर फैज़ हमीद से जरा क्यों नहीं की गई। कमीशन की रिपोर्ट में कसूरवार सिर्फ राना सनाउल्लाह को करार दिया जा रहा है। इस्लामाबाद में सऊदी सरमायाकारों और कारोबारी अफराद के एजाज में इशाइया, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ समेत आला हुकूमती और अस्करी शख्सियात की शिरकत। इशाइया से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, सऊदी मईशत तेज़ी से तरक्की करने वाले मुल्कों में शामिल है। सऊदी अरब ने हर कड़े वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। पाक सऊदी माशी ताउन से दोनों ममालिक के ताल्लुकात के नए दौर का आगाज़ होगा। सऊदी नायब वज़ीर सरमायाकारी इब्राहीमुल मुबारक ने कहा, सऊदी वली अहद की हदायत पर फौरी पाकिस्तान का दौरा किया। पाकिस्तान हमारे लिए स्ट्रेटेजिक शराकतदार और दोस्त मुल्क है। हम पाकिस्तान को अपने मुल्क की तरह ही समझते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की नई जहतें। सऊदी वली अहद 19 मई को 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। आला सतह का वफ्द भी हमरा होगा। पाकिस्तान में $5 अरब की सरमायाकारी मुतवक्के। सऊदी वली अहद सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ समेत आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का तारीखी इस्तकबाल किया जाएगा। जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा इकदाम।
عدالت نے جسٹس بابر ستار کے خلاف مہم چلانے پر توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ آج کیس کو ڈائری نمبر لگا کر بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات، بانی پی ٹی آئی، ان کی اہلیہ اور تحریک انصاف کے دیگر قیدیوں کے کیسز پر گفتگو، دونوں اطراف سے باہمی روابط کے تسلسل پر اتفاق۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا پاکستان سنگین نوعیت کے سیاسی، آئینی اور معاشی بحرانوں کی زد میں ہے۔ ملاقات کرنے والوں میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی، اسد کیسر اور رؤف حسن شامل تھے۔ نون لیگ میں قیادت کی تبدیلی کی تیاریاں، چھوٹے بھائی کا بنا کچھ کہے اظہار ناراضی۔ شہباز شریف ماڈل ٹاؤن میں اپنے گھر سے کچھ فاصلے پر موجود پارٹی آفس نہ پہنچ سکے۔ پارٹی قائد نواز شریف کو گندم بحران پر رپورٹ پیش کیے بغیر اسلام آباد روانہ۔ نواز شریف نے گندم بحران پر وزیر اعظم شہباز شریف کو حکومتی اقدامات کی رپورٹ سمیت طلب کر رکھا تھا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق 11 مئی کو نون لیگ کی جنرل کونسل کے اجلاس میں نواز شریف کو دوبارہ پارٹی صدر منتخب کیا جائے گا۔ جماعت اسلامی کے حکومت کو 4 دن کی الٹیمیٹم کا وقت پورا ہو گیا۔ لاہور میں کسان بورڈ پاکستان اور جماعت اسلامی نے دھرنا ختم کر دیا۔ مشترکہ اجلاس میں آج ہوگا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان آگے کا لاہ عمل طے کریں گے۔ کسان بورڈ پاکستان اور جماعت اسلامی کا مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ۔ کراچی میں ایک اور مبینہ ڈاکو شہریوں کے تشدد سے ہلاک۔ اورنگی ٹاؤن میں 2 مبینہ ڈاکو شہریوں کے ہتھے چڑھ گئے۔ لوگوں نے دونوں کی درگت بنا ڈالی۔ ایک ڈاکو تشدد کے بعد جانبر نہ ہو سکا، دوسرا زخمی حالت میں پولیس کے حوالے۔ لاہور میں منشیات کا دھندا کرنے والے سب سے بڑے گینگ کو پکڑ لیا گیا ہے۔ پولیس نے جارڈن گینگ کے 9 کارندوں کو گرفتار کر لیا۔ کروڑوں روپے کی منشیات برآمد۔ ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے پکڑا گیا۔ پولیس کے مطابق میکسیکو اور دیگر ممالک سے منشیات سے بھری امپورٹڈ چاکلیٹ کو کوریئر سروسز کے ذریعے بھیجی جا رہی تھی۔ مریم نواز نے پولیس ٹیم کو وزیر اعلیٰ ہاؤس بلا کر شاباش دی۔ پنجاب پولیس کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ان ایکشن۔ کچے میں سیاسی و عسکری قیادت اور تمام ایجنسیوں کے تعاون سے آپریشن جاری۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات پر کچے میں پولیس چوکیاں مضبوط کی جا رہی ہیں۔ ہنی ٹریپ کے واقعات کی روک تھام کے لیے چوکیوں، تھانوں اور بورڈرز پر بھی لکھوایا گیا۔ ہنی ٹریپ کے ذریعہ اغوا کی وارداتوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مہم جاری۔ بنگلہ دیش سے آئے صحافیوں کے وفد کا نئی بات میڈیا گروپ ہیڈ آفس کا دورہ۔ بیورو چیف نیوز میاں نوید نے وفد کا استقبال کیا۔ بنگلہ دیشی صحافیوں نے نئی بات میڈیا گروپ کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا۔ وفد میں شامل صحافیوں کا کہنا تھا انہیں نئی بات میڈیا نیٹ ورک آفس کا دورہ کر کے خوشی ہوئی۔ آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کی کٹ کی رونمائی۔ گرین کٹ کو میٹرکس کا نام دیا گیا ہے۔ تقریب میں کھلاڑیوں اور پی سی بی حکام کی شرکت۔ ادھر قومی ٹیم دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ کے لیے روانہ۔ پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان 3 میچوں کی T20 سیریز 10 سے 14 مئی تک کھیلی جائے گی۔ پہلا میچ 10 مئی، دوسرا 12 مئی جبکہ تیسرا میچ 14 مئی کو کھیلا جائے گا۔